कुरान मजीद फुरकान हमीद ने मियाँ बीवी का जो रिश्ता बयान किया है ना, और उस रिश्ते को आप समझें जो कुरान पाक ने मियाँ बीवी का रिश्ता बयान किया। काहुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। फरमाया बीवियां तुम्हारा लिबास है और तुम उनका लिबास हो। वो तुम्हारा लिबास है और तुम, अल्लाहु अकबर, कैसा खूबसूरत लफ्ज कुरान पाक ने, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। फरमाया वो तुम्हारा लिबास है और तुम, समझ आ रही है ना जी बात की, वो तुम्हारा लिबास है और तुम उनका लिबास हो। तीन खूबियां तो हर लिबास में होती, तीन चीजों के लिए लिबास पहना जाता है। तीन चीजें, तीन किस्म की आसाइशें लिबास में पाई जाती हैं। इस पर तो तमाम मुफस्सिरीन का इत्तेफाक है। सबसे पहली चीज, लिबास जो होता है वो बंदे को गर्मी और सर्दी से बचाता है। सख्त सर्दी में लिबास ले लें तो बंदा सर्दी से बच जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास है। अगर बीवी की तरफ कोई तकलीफ आती है तो मियाँ उसको बचाता, और अगर मियाँ की तरफ कोई तकलीफ आती है तो औरत उसको बचाती है। मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास है। लिबास क्या करता है? लिबास आदमी के ऐब छुपाता है। उसके वजूद पर कितने धब्बे हैं, कितने निशान हैं, वो सारे छुपा लेता है लिबास। मियाँ बीवी एक दूसरे के ऐब छुपाने वाले होते हैं, ऐब बताने वाले, रोना रोने वाले नहीं होते कि बीबी जब भी मेके गई उसने जाकर रोना शुरू कर दिया, इतनी मैं तांगू दूसरा है ही कोई नहीं। और खामद साहब जब भी मिले उन्होंने एक ही राग अलापना शुरू कर दिया कि मेरी क्या बात थी, मुझे मिल क्या गया है, मैं क्या था, मेरे साथ हुआ क्या है। तो लिबास है, एक दूसरे का ऐब छुपाएंगे। बोलिए, एक दूसरे का ऐब छुपाएंगे, एक दूसरे की गलतियों की पर्दा पोशी करेंगे। और तीसरा, लिबास का क्या मकसद होता है? लिबास शख्सियत का आईनादार होता है। लिबास आदमी की अच्छी और खूबसूरत तबीयत का हिस्सा होता है। जो लिबास होता है वो इंसान को जीनत बख्शता है, खूबसूरत कर देता है। दाढ़ी वाला आदमी नंगे सिर फिरे तो खूबसूरत नहीं लगता, टोपी पहन ले तो बड़ा प्यारा लगता है, टोपी पहने तो बड़ा, और अगर इमामा बांध ले तो नूर नाला नूर होना शुरू हो। अल्लाह करे आप खुश हो जाए, आमीन तो कह दें। और अल्लाह करे फजर की नमाज आप इमामा बांध के पढ़ ले, आमीन तो कहे। चलो कोनी जिन्हों की दाढ़ी नहीं उन्होंने रखनी चाहिए, जिन्हों की नहीं होना नु मौजू नहीं था, पर हमारी भी मजबूरी है, दाढ़ी आ ही जाती है, हर मौजू में शामिल हो जाती, रखनी चाहिए। सब याद रखें, लिबास आदमी को जीनत देता है। कुरान मजीद के लफ्जों पे गौर करो। अगर तो शादी के बाद बीवी के आने की वजह से खामद को सुकून नहीं मिला तो इसका मतलब है उसने घर को जीनत नहीं दी। और अगर शादी के बाद उस बच्ची को तहफ्फुज नहीं मिला, उसको अपने घर के अंदर सुकून नहीं मिला, तो उसका मतलब है खामद ने उसे जीनत, उस लिबास ने जीनत नहीं दी। मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास है। इस मुकद्दस रिश्ते को इस्लाम ने बांधा और लिबास कह के बांधा। मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने पहले तो खारजी लोगों को मना किया है। मेरी जाती राय ये है कि मियाँ बीवी की जाती लड़ाई कोई भी नहीं होती। जाती लड़ाई, मेरी बातों की समझ तो आ रही है ना आप दोस्तों? कोई नहीं आ रही? अल्लाह जुदा दे आप। मियाँ बीवी की जाती लड़ाई कोई नहीं होती। होता पता क्या है? लड़के से पूछें कि बताएं जनाब क्या हाल है, तो कहते हैं बीवी मेरी सही है, उसके घर वाले नहीं सही। सुने आपने भी कभी ये लफ्ज? तो इसी तरीके से अगर लड़की से पूछें कि तेरा क्या हाल है, तो कहती है खामन तो मेरा ध्यान रखता है, उसकी अम्मा नहीं ख्याल रखने। तो लड़ाई जो होती है वो तीसरे आदमी की वजह से होती है। तेरी अम्मा आई थी तो इस तरह कह गई, तो तेरा भाई आ गया था तो वो ये कह गया, तीसरे फर्द की वजह से। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने तीसरे बंदे को समझाया है, तीसरे फर्द को हुजूर ने समझाया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खबरदार, माँ, भाई, बेटा, बाप, सारे लिहाज करें, बसने दे मियाँ बीवी। अगर शादी कर दिया तो उनको सुकून से रहने दो। तुम दो जुमले कह के चले गए, कोई ऐब निकाल के जो छुपा हुआ था खामन की नजर में वो निकाल के बता दिया कि तेरी बीवी ये काम भी करती, अब तुम तो हट गए वो बात कह के, अब उन्होंने इकट्ठे रहना है। उनकी जिंदगी मुसीबत का शिकार हो गई, आजमाइश में आ गए वो दोनों, सारी जिंदगी कुड़ते रहे। एक एक ऐब निकाल के लड़की के घर वाले लड़के का उसे बता के चले गए, तेरे खामद में ये ऐब पाया जाता है। वो सारी जिंदगी कुड़ते रहेंगे, तकलीफ में रहेंगे, उन्होंने तो इकट्ठे रहना है। बताने वाला चला गया। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लानती है वो शख्स, लानती है वो शख्स। या रसूल अल्लाह कौन सा? फरमाया, जो बीवी को मर्द के खिलाफ उकसाता है और मर्द को बीवी के खिलाफ, वो लानती है, मलऊन है, रहमत इलाही से दूर है वो शख्स। इन्हें करीब करने की कोशिश कर, तो इनके अंदर मोहब्बत पैदा करने की कोशिश कर। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जब हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा और जनाब सैयदना अली अल मुर्तज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु की शादी की, तो नबी पाक ने दोनों के सर जोड़े और दोनों के दरमियान मोहब्बत की दुआ फरमाई, दोनों के दरमियान मोहब्बत की दुआ फरमाई। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फातिमा के सामने जनाब अली के फजाइल बयान फरमाते, और जनाब अली आते तो नबी पाक फरमाते, फातिमा तो मेरे वजूद का हिस्सा है, वो तो मेरे जिगर का टुकड़ा है,
تو ان دونوں کے درمیان الفت پیدا، یہ سب سے پہلے تو خارجی لوگ اس بات کا خیال کریں، سب سے پہلے تو خارجی لوگ خیال کریں، توجہ دیں کہ ان کو بکھرنے سے بچائیں۔ اب میاں بیوی بھی سمجھ لیں کہ ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں۔ مسند امام احمد بن حنبل میں حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک خاتون نے آ کے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتلائیے خاوند کا حق کیا ہے۔ یہ جو حدیث سنانے لگا ہوں نا، یہ بیٹی کو سنانی ہے، جا یہ ٹیلی فون کر کے بہن کو سنانی ہے، صرف بیوی کو سنانے کی نہیں ہوتی یہ چیز۔ یہ حدیث بیٹی کو سمجھائیں، بہن کو سمجھائیں، ان لوگوں کو سمجھائیں، تاکہ اور یہ یاد رکھیں خاوند کے حقوق، خاوند کے حقوق اگر بچی کے گھر والے اسے سکھائیں نا تو اس کی سمجھ میں جلدی آ جائیں، اور بیوی کے حقوق اگر خاوند کے گھر والے اس کو سمجھائیں تو اس کی سمجھ میں بات جلدی آئے گی، وہ خیر خواہ سمجھتے ہیں اپنے رشتہ داروں۔ یہ والی حدیثیں ان لوگوں کو سنانی چاہیے جن لوگوں کا بچہ ہے یا بچی ہے، متعلقہ آدمی حقوق بیان کرے۔ جب متبادل چیز کسی کے سامنے آتی ہے تو وہ کئی دفعہ سمجھتے ہیں کہ خلوص اس میں پورا نہیں پایا جاتا۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک خاتون حضور کی بارگاہ میں آئی، عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نکاح کرنا چاہتی ہوں، شادی کرنا چاہتی ہوں، مجھے بتلائیے خاوند کا حق کیا ہے؟ اگر تو میں ادا کر سکتی ہوں تو میں نکاح کروں، ورنہ میں اس کام سے بچوں۔ میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بی بی اگر خاوند کے ناک سے رینٹ نکلے، ریشہ نکلے، پیپ بہے اس کی ناک سے، اور بی بی اپنی زبان سے وہ صاف کر دے تو پھر بھی اس کا حق ادا نہیں ہوتا۔ حضرت ابو دردہ کہتے ہیں، آنکھ کھول کے اس عورت نے دیکھا تو میرے نبی پاک نے اگلے جملے ارشاد فرمائے، حضور نے فرمایا، تو ان باتوں میں حیرت کر رہی ہے، میں اگر خدا کے علاوہ کسی کو سجدے کا حکم دیتا تو میں عورت کو کہتا اپنے خاوند کو سجدہ کرے، میں اس کو کہتا یہ کام کرے۔ میرے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حقوق کا تعین فرمایا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت اس حال میں مر گئی، اس حال میں دنیا سے گئی کہ اس کا خاوند اس سے راضی تھا، اس کا شوہر اس سے راضی تھا، اس کا گھر والا اس سے مطمئن تھا، تو میرے نبی پاک فرماتے ہیں جب دنیا سے جائے گی تو رب کریم جنت کا دروازہ کھول کے فوراً ہی جنت میں داخل کر اس کو بغیر روک ٹوک جنت دے دی جائے گی۔ شرط یہ ہے کہ وہ جب دنیا سے جائے تو اس حال میں جائے کہ اس کا خامد اس سے شکوے نہ کرتی پھرے، شکایتیں نہ کرے۔ ہمارے زمانے میں شکایتیں ہوتی، اور خواتین، عورتیں اس بات کو سمجھتی نہیں کہ اللہ نے جو میرے نصیب میں رکھا تھا اور جو خامد رب نے میرے لیے پسند کیا تھا وہ اللہ نے مجھے عطا فرما دیا ہے۔ وہ شکوے کرتی ہیں، شکایات کرتی ہیں، اور دوسری عورتوں کو سامنے رکھ کے وہ فلاں کے حصے میں یہ چیز آئی، فلاں کے حصے میں یہ چیز آئی، فلاں کا خامد یوں کرتا ہے، شکوہ کرتی ہیں۔ میرے رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا، عورتیں کثرت سے جہنم میں جائیں گی، کثرت سے۔ تو ایک صحابی رو پڑے، ایک حدیث میں لفظ یہ ہے رو پڑے، عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ وہ ہماری مائیں بھی ہیں، بیٹیاں بھی ہیں، بہنیں بھی، حضور جہنم میں جائیں گی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک تو وہ عیب جوئی کرتی ہیں، غیبتیں کرتی ہیں، دوسرا رب کا شکر ادا نہیں کرتی، اور تیسرا فرمایا اپنے خامن کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتی، بات بات پہ ناشکری کرتی ہیں، بات بات پہ ناشکر، اس سبب سے جہنم میں جائیں۔ عورت کے حقوق کا تعین فرمایا، اور ساتھ ہی میرے رسول پاک علیہ السلام نے مرد کی طرف توجہ فرمائی، اور کیا خوبصورت لفظ ارشاد فرمایا تم میں ہر آدمی اپنے آپ کو اچھا سمجھتا اور اچھا کہتا ہے، ہر آدمی کہتا ہے، لیکن کوئی اگر مجھے آ کے پوچھے گا کہ محبوب آپ کی امت میں اچھا کون ہے، تو حضور فرماتے ہیں میں اسے اچھا سمجھوں گا جو اپنے گھر والوں کے حق میں، جو اپنی بیوی، خیرکم لأہلہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہے، اور فرمایا جاؤ میرے گھر جا کے پوچھ لو، وانا خیرکم لأہلہ، میں تم سب سے زیادہ بڑھ کر اپنے گھر والوں کی، تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے، بال بچوں کے لیے، بیوی کے لیے اچھا ہے۔ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خامند کو حکم دیا اور ارشاد فرمایا کہ عورت ٹیڑھی لکڑی ہے، بیچاری کو اللہ نے عقل پوری نہیں دی۔ ایک بچہ چھوٹا ہوتا ہے، ہمیں پتا ہوتا ہے کہ اس کا شعور پورا نہیں، اگر کوئی غلطی کرے تو کیا اسے نکال دیا جاتا ہے گھر سے؟ بولے چھوٹا بچہ ہے، وہ کئی دفعہ بڑا نقصان کر دیتا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ اسے مارتے ہیں، کلاڑی لے آتے ہیں اس کے لیے؟ اس طرح کرنا چاہیے، اس کے ابے کو بلا لینا چاہیے، بےزتی کرنی چاہیے پنچایت میں بٹھا کے کہ یہ غلطی کی ہے تیرے بچے نے۔ بھائی دادا یہ کام کرتا ہے؟ بولے نا، کیوں نہیں کرتا؟ وہ کہتا ہے ہمارا بچہ نہ سمجھ ہے، اپنا پوتا ہے، ہمارا اپنا ہے، اگر ہم اس کا ایپ باہر نکالیں گے تو بڑا کام غلط ہو جائے۔ لیکن وہی ابا جی جب بہو کوئی غلطی کر بیٹھتی تو پنچایت بلاتے ہیں، لوگوں کے سامنے معاذ اللہ تعالیٰ بڑی کڑوی کسیلی باتیں کرتے ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جو ان کی بیٹی کے بارے میں کہی جائے تو وہ کبھی پسند نہ کریں، اتنے سخت جملے کہے جاتے ہیں، بیٹی والے کو رسوا کیا جاتا ہے۔ میرے نبی کریم
अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये टेढ़ी लकड़ी है, बेचारी को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी हिकमत के तहत अकलादी अता फरमाई है, तुम अगर चाहोगे सीधी करना तो ये टूट जाएगी, सीधी नहीं होगी। हुजूर क्या करें? फरमाया इसके साथ गुजारा करो, अल्लाह तुम्हें अजर अता फरमाएगा, इसके साथ वक्त गुजारो, अल्लाह तुम्हें उसका ये जहन बनाना चाहिए खामन। और खामन की जिम्मेदारी है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा रज़विया की 24वीं जिल्द में बित तफसील लिखा है। आप फरमाते हैं खामन की जिम्मेदारी है औरत को कपड़ा फराम कर, रोटी फराम कर, रहने के लिए घर देना, नान नफके का ख्याल करना। और आप फरमाते हैं अगर वो मुतालबा करे तो हफ्ते में एक दिन उसके माँ बाप से मिलाने भी ले जा सकते। हफ्ते में जी कोई नहीं बोलते तुसी हफ्ते च नहीं, ये नहीं सही लफज, हर हफ्ते ऐ सौख है। कदों मिलान करना है? भावें ना बोलो, गल ਜਿਹੜੀ ਸੱਚੀ ਉਹ ਤੇ ਸੱਚੀ ਹੈ। ਮਿਲਾਨ ਕਦੋਂ ਲੈ ਜਾਣਾ ਹੈ? ਅੱਛਾ ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਅੰਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਲਿਆ, ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਾਈਦਾ, तो तुम ही ना मिला अपनी अम्मा नो रोज भाई। लेकिन हाँ आला हजरत फरमाते हैं हफ्ते में एक दफा माँ बाप से बोले। बेटी का प्यार माँ बाप से ज्यादा होता है कि बेटे का? लो तो सारे पता है, यानी तुसी घट कर दे हो ना, तां बेटी का ना ले आ जाए। सही बात कर रहा हूँ। तो जिसका प्यार ज्यादा है उसको रोक दिया, कहते नहीं रोज नहीं जाइदा, साल बाद जाई। बल्कि उनते अल्लाह खैर करे, अल्लाह पाक फजल करे, दामाद साहब की इज्जत ही नहीं ना होती, उसको आंखों पे भी उठाए तो कहते तेरे घर दे मेरी इज्जत नहीं करते। पता नहीं हुन तो इज्जत भाइया केड़ी शै दा नाम रखे, ओ केड़ी है जेड़ी तेनू चाहिदी, अल्लाह ही बेहतर जानता है। इज्जत नहीं करते तो लिहाजा मेरा प्रोटोकॉल नहीं, फूल लेके खड़े नहीं होते गली में, वो बाहर नहीं निकलते, वो इश्तिहार नहीं छापते कि दामाद साहब आ रहे हैं। और वैसे भी मैं कहाँ जाऊं, मतलब ये कि चिप्स भी नहीं है, उन्होंने संगे मार्बर भी नहीं लगवाया हुआ, तो मैं कैसे जाऊं, मेरी शान के खिलाफ। आला हज़रत फरमाते हर हफ्ते वो बेटी जो है, तो बेटियां बेटियां, ये तो उस दिन पता चलता है ना जब अपनी बेटी बंदा डोली में डालता है, फिर पता चलता है कि दिल करता है हर हफ्ते उसको मिलने को, दिल करता है कि वो आए, चेहरा दिखाए, एक दफा मिल जाए, हर हफ्ते उसको मिलवाने लेके जाए, उसकी गलतियां माफ करे, उसके आबों पे पर्दा डाले, उसकी कोताहियों का ख्याल करे, उससे दरगुजर करे। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अपनी उम्मत को हुक्म देता हूँ कि अपनी बीवी से बुग़्ज़ ना पालना, बुग़्ज़ ना पैदा करना, कोई गलती करे तो बुग़्ज़ ना पैदा करना, बुग़्ज़ ना रख लेना सीने में कि तू है ही ऐसी, तू है ही, बुग़्ज़ ना पालना। और क्या खूबसूरत लफ्ज है हजरत खतीजतुल कुबरा के सरताज के, और क्या लफ्ज है जनाब सैयदा आमिना के लाल के। मेरे नबी पाक फरमाने लगे अगर तुम्हें अपनी बीवी की कोई आदत ना पसंद है तो गौर कर लो, ढूंढ लो, उसमें ऐसी भी आदत तुम्हें जरूर मिल जाएगी जो तुम्हें बड़ी पसंद हो। ढूंढ लो, गौर कर लो, मिल जाएगी, कोई ऐसी भी मिल जाएगी जो तुम्हें बड़ी बड़ी पसंद होगी, वो भी तुम्हें मिल जाएगी। ढूंढो तो सही, तलाश तो करो, बुग़्ज़ की ऐनक ना लगाना, बुग़्ज़ की ऐनक लगा के देखोगे तो कुछ नहीं मिलेगा। नबी रहमत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहली बात यह है कि अल्लाह के हबीब ने तायुन फर, और फिर अमली तौर पर हुजूर ने वो चीजें करके दिखाई। मैं हदीस सुनाने लगा हूँ, अल्लाह करे मेरी माएँ बहनें बच्चियां मुझसे नाराज हों, गुस्सा कर जाए और गुस्सा करके कहे आज के बाद हमने ऐसे नहीं करना। अल्लाह करे कि बाप नाराज हो जाए आज और वो कहे कि बिल्कुल ठीक है, हमें गुस्सा आया है, हमने बेटियों की यही तरबियत करनी है, भाई भी आज के बाद इस पे बज़िद हो जाए, यही काम करना। हुजूर ने फरमाया जो बीबी अपने शौहर के कपड़े धोएगी, कैसे खूबसूरत जुमले, फरमाया जिसने अपने शौहर का एक जोड़ा धोया अल्लाह उसको 1000 नेकी अता फरमाएगा। क्या किया इसने जी? और अगर 4 धोए तो, और अगर 10 धोए, जिस बीबी ने एक जोड़ा खामद का धोया 1000 नेकी मिलेगी, फरमाया अल्लाह 2000 गुना माफ फरमा देगा। और जिस बीबी ने एक जोड़ा अपने खामद का धोया, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह उसे अपने कुर्ब का 1000 दर्जा अता फरमाएगा। जिसने एक जोड़ा अपने खामद का धोया, सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया औरतें गिला करती हैं शौहरों का, शिकवा करती हैं। मैं फिर अर्ज करता हूँ, मैं मेरी हैसियत एक नाकिल की है, बहुत सी गलतियां, बहुत सी कोताहियां जिंदगी का हिस्सा है। एक नाकिल हूँ, बात पढ़ता हूँ, आगे बयान कर देता हूँ। मैं जदों दी तेरे घर आईया सुख वेखे ही नहीं, जब जद दी तेरे अल आईया ना तब दबा वो देखो कितना आला है, वो उसकी बीवी कितनी। हदीस सुनाने लगा हूँ, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस बीबी ने एक दफा कह दिया अपने शौहर से कि जब से तेरे पास आई हूँ भलाई नहीं देखी, एक दफा कहा, एक दफा बोली कि जब से तेरे पास आई हूँ भलाई नहीं देखी, रसूल पाक फरमाते हैं अल्लाह उसकी 70 साल की इबादत जाया कर दे। उस औरत के 70 साल के नेक अमाल जाया हो गए जिसने एक बार बुल्ले शाह आसमानी उड़दियां पढ़ना है। आ जड़ा घर बैठा ओनू बेटे की जन्नत माँ के कदमों में और औरत की जन्नत उसके शौहर के। आप बड़े राजी हो रहे हैं, कुछ दिनों के बाद मजमून आ रहा है मियाँ बीवी के हुकूक का, आपने भी फंसना है वहां।
لیکن آج جو عنوان ہے میں اسی پر بات کر رہا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو عورت ایک بار کہہ دے کہ بھلائی نہیں دیکھی، فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 70 سال کے نیک اعمال ضائع کر دے گا۔ اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنے شوہر کے آگے زبان کھولی اور اس کو برابر کے جواب دیے اور اس کی عزت کو تار تار کیا، فرمایا قیامت کے دن اللہ اس کی زبان کو 70 گز لمبا کر دے گا، اس کے گلے کے ساتھ لپیٹ دے گا۔ فرمایا وہ تڑپے گی، روئے گی، یا اللہ یہ کیا ہوا؟ تو رب فرمائے گا تو اپنے شوہر کی عزت نہیں کرتی تھی، تو اس کا احترام نہیں کرتی تھی، تو اس کا کہنا نہیں مانتی تھی، تو اس کی اطاعت نہیں کرتی تھی، تو اس کے حکموں پہ چلتی نہیں تھی۔ میرے محبوب کا شہر مدینہ، ایک آدمی ایک صحابی جہاد کو نکلے، اپنی بیوی سے کہنے لگے میں جا رہا ہوں، میری اجازت کے بغیر گھر سے نہ نکلنا۔ اور حدیث میں موجود ہے، امام ذہبی حدیث لائے ہیں، فرمایا قیامت کے دن اس کے پیر گلے سے لپٹے ہوں گے، اس کے پیروں کو گلے سے باندھ دیا جائے گا۔ یہ کون عورت ہے؟ تو رب فرمائے گا یہ وہ تھی جو خامد کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلا کرتی، بغیر اجازت کے گھر سے نکلتی تھی۔ سید عالم صلی اللہ تعالی، بڑی عجیب حدیث ہے، میں پڑھتا ہوں تو رو پڑھتا ہوں۔ حضور حضرت فاطمہ کو لینے گئے، شادی کے تیسرے دن حضور لینے گئے، میرے محبوب نے آزمانے کے لیے کہا فاطمہ چلے، فاطمہ چلے، یوں ہاتھ باندھ دیے، عرض کی سونیا باپ بھی ہیں آپ، نبی بھی ہیں، میری جرت نے انکار کی، لیکن ابا جی آپ کی زبان سے سنا ہے شوہر کی بغیر اجازت نکلنا نہیں، اگر اجازت دیں تو علی کا انتظار کر لو۔ عزت والے رسول کی عزت والی بیٹی نے جب کہا نا سونے اجازت دیں تو انتظار کر لو، کریم رسول کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ فاطمہ کہتی ہے میرا کچا گھر اور میرے رسول پاک نے اپنی طامت کو سمیٹا اور سمیٹ کر نبی کریم علیہ السلام کچی زمین پر دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھے۔ آج عجیب ہے، جناب علی بھی دیر سے آئے، پہنچے، حضور کو بیٹھے دیکھا، یوں نظر اٹھی، حضرت علی سے میرے مصطفیٰ نے پوچھا، حضرت علی سے مدینے کے محبوب نے پوچھا کہ علی گر تو اجازت دے تو بیٹی کو لے جاؤں۔ حضرت علی پھوٹ پھوٹ کے روئے، میرا روپ بھی نہیں تے میرا رنگ بھی نہیں تے مینو یار منان دا ٹنگ بھی نہیں، تو امیر حرم میں غریب بے نوا، تو کجا من کجا۔ سونے علی جتنی بھی عزت ہے تیرے قدموں کی برکت سے ہے، حضور میں اجازت ہوں۔ فرمایا فاطمہ کو میں نے سکھایا ہے، اور فاطمہ کہتی ہے جب تک علی نہیں آئیں گے میں جاؤں گی نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ میں بولے، کہنے لگے یا رسول اللہ دعا کیجئے گا اللہ فاطمہ کے ان اعمال کی برکت سے مجھے قیامت میں بھی بہتر صلہ عطا فرمائے۔ دوستو رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا شہر مدینہ، ایک عورت خامد پابند کر گیا کہ میں جہاد کو جا رہا ہوں، میرے پیچھے سے گھر سے نہ نکلنا، گھر سے نہ نکلنا۔ امام غزالی نے مکاشفۃ القلوب میں لکھا گھر سے نہ نکلنا، بیوی کو پابند کر گیا۔ 4 گلیاں چھوڑ کے اس کا باپ رہتا ہے، عورت کا پیغام آیا تیرا باپ بیمار ہے۔ جو بیٹی کو باپ سے محبت ہوتی ہے، کوئی پیمانہ ہی نہیں کہ کوئی ناپ سکے، کوئی ترازو نہیں کہ کوئی تول سکے، بیٹی باپ کی سینے پہ چڑھتی ہے تو لگتا ہے اللہ نے ساری رحمتیں اڈیل دی ہیں، سارا کرم آ گیا ہے، بیٹی کو دیکھ کے تھکاوٹیں اترتی ہیں۔ بیٹی ایک ایسا رشتہ ہے کہ باپ جڑا رہتا ہے بیٹی سے۔ بیٹی کو پیغام آیا کہ تیرا باپ بیمار ہے، بیٹی کہنے لگی میں نہیں جاؤں گی، میرا خامد پابند کر گیا ہے۔ خامد نے اس لیے پابند کیا ہے کہ مصطفیٰ نے مجھے پابند کیا تھا بغیر اجازت نہ جانا، ٹیلی فون ہے کوئی نہیں خامد کو کر لوں، خبر مجھے کوئی نہیں وہ کس میدان میں جہاد کر، جاؤ میرے مصطفیٰ سے پوچھو جاؤں کہ نہ جاؤں۔ توجہ ہے، باپ بیمار ہے، باپ پوچھو جاؤں کہ نہ جاؤں۔ رسول پاک نے فرمایا اس سے کہو خامد کی اطاعت کرے گی تو اللہ بہتری جزا عطا فرمائے گا۔ باپ بیمار ہے، خامد کی اطاعت کرے گی تو جزا بہتر ملے گی۔ 2 دن کے بعد پھر پتا چلا باپ زیادہ بیمار ہو گیا۔ دوستو کڑی بات، حضور جاؤں کہ نہ؟ فرمایا خامد کی اطاعت کرے گی تو بہتر جزا ملے گی۔ 4 دن گزرے، بیٹی کو پیغام آیا کہ تیرا باپ انتقال کر گیا۔ بیٹی پردیس میں ہو تو کہتی ہے میرے زیور بیچ دو، مجھے لے جاؤ پاکستان میں، جاتی دفعہ اپنے باپ کا مکھڑا دیکھنا چاہتی ہوں، لیکن باپ انتقال کر گیا۔ رسول کریم کی بارگاہ میں بیٹی نے پیغام بھیجا کہ سونیا کیا کروں، انتقال کر گیا میرا باپ، سایہ اٹھ گیا، حکم کیا ہے؟ مدینے کے چاند کے وہی جملے، خامد کی اطاعت کرے گی تو اللہ بہتر جزا دے گا۔ دوستو یہ ہیں میرے رسول کے ماننے والی عورتیں۔ بیٹیوں دیکھو شوہر کی اطاعت کسے کہتے ہیں؟ یا رسول اللہ باپ انتقال کر گیا، دفن ہو گیا، حضور نے فرمایا پتہ کرو گئی کہ نہیں گئی۔ صحابہ لوٹے،
کا سونیا قربان جائیں تیرے نظام پر، آقا قربان جائیں تیرے فرمان پر۔ تیرے جملوں کی تاثیر ایسی ہے کہ عورتیں اگرچہ کمزور ہوتی ہیں پر تیرے دین کی پہرے دار بن گئی ہیں۔ حضور آپ کی سنت کے لیے استقامت کا پہاڑ بن گئی ہے۔ حضور وہ گئی نہیں، کائنات کے امام نے ہاتھ اٹھائے، رسول پاک نے ہاتھ اٹھائے، اور صحابہ فرماتے ہیں آج اس عورت کے مقدر